बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस टाइम पे एक एफआईआर गर्दिश कर रही है सोशल मीडिया के ऊपर। बहुत से लोगों को नहीं पता होगा क्योंकि रात को लेट नाइट एक एफआईआर रजिस्टर्ड हुई है। पहले तो मैं इंतज़ार करता रहा कि कहीं से अथेंटिक सोर्स पता चल जाए कि भाई ये एफआईआर वाकई भी रियल है कि रियल नहीं है। पहले मैं आपको बता दूं कि ये एफआईआर हुई है एडवोकेट रियाज सोलंकी साहब के खिलाफ, फ़तह चांडियो साहब के खिलाफ और कोई वहाब नामी वकील है उनके खिलाफ हुई है। और ये हुई है इन्होंने जो एसएचओ के साथ मार पिटाई की थी। जो रजब भट्ट का आज व्लॉग आया उसके अंदर आप वो वीडियो देख सकते हैं। उसके व्लॉग आने के बाद ये एफआईआर रजिस्टर्ड कर दी जाती है जिसमें एसएचओ को गंदी गंदी गालियां दी जाती हैं, उसके ऊपर तशद्दुद किया जाता है। अच्छा, पहले तो ये खबर कंफर्म नहीं हो रही थी जिसकी वजह से मैं खामोश था क्योंकि 11-12 बजे के करीब ये खबर हमारे पास आ चुकी थी। ये इस टाइम पे मैं रात के 3:30 बज रहे हैं और यकीनन आप ये वीडियो सुबह देख रहे होंगे तो कंफर्म नहीं हो रहा था। फिर उसके बाद एडवोकेट फ़याज़ रामे साहब उन्होंने भी इस पर वीडियो डाल दिए और उन्होंने ये बात बोली है कि ये एफआईआर कंफर्म है। एफआईआर का नंबर सारा कुछ उन्होंने बता दिया है। एफआईआर में नंबर की बात करूं तो 207/2024 ये एफआईआर है। अच्छा, अब इसमें मैं थोड़ा सा आपको रीड करके बता देता हूँ, फिर मैं बताऊँगा कि इसके क्या एडवांटेज होंगे, डिसएडवांटेज होंगे। राइट नाउ हम इसको थोड़ा सा रीड कर लें। इसमें यह खबर आ रही है कि भाई तहरीर कुंदा इत्तला के मुताबिक, मैं आपको शॉर्ट करके बताता हूँ, ठीक है। यूट्यूबर के वकील के मुकदमा दर्ज कराने की बाबत। अच्छा, मैं इसमें आपको ये बताता चलूँ कि ये जो हुई है इंस्पेक्टर जहांगीर भुट्टो, ठीक है, थाना एसएचओ सिटी कोर्ट। और ये सारा मामला ये था कि भाई इन्होंने वकला गए थे, वकला ने जाके ये बात बोली कि हमारे खिलाफ पहले तो आपने एफआईआर रजिस्टर्ड क्यों की है, आपको नहीं करनी चाहिए थी चूंकि हम वकील हैं। दूसरा उन्होंने ये बात बोली थी कि रजब भट्ट के खिलाफ भी एफआईआर रजिस्टर्ड करें, उसने हमारे ऊपर तशद्दुद किया, मारपीट किया, ये इल्ज़ामात लगाए रजब भट्ट पे। अब होता क्या है, जैसा कि हमने वीडियोज़ में देखा कि एडवोकेट रियाज सोलंकी साहब मार रहे होते हैं रजब भट्ट को, साथ फ़तह चांडियो साहब मारते हुए नहीं दिखाई दिए लेकिन बाद में वीडियो वगैरह बना रहे थे। उन्होंने मियाँ इशफाक साहब को इंगेज करके रखा हुआ था और भी कुछ साथ वकला थे। इन्होंने 1.5 घंटे एक तशद्दुद का सिलसिला जारी रखा, अदालत के अंदर अदालत की तौहीन की। अब होता यह है कि उसकी बेस के ऊपर एफआईआर रजिस्टर्ड होती है एडवोकेट रियाज सोलंकी के खिलाफ और ये फ़तह चांडियो के खिलाफ और कुछ और मजीद नामालूम वकला के खिलाफ। उसके बाद ये थाने जाते हैं, वहाँ पे रोला रप्पा करते हैं। और मैं इस बात पे हैरान हूँ, वीडियोस मौजूद हैं कि ये एसएचओ को गालियां देते हैं, थ्रेट करते हैं, वहाँ पे बदतमीजी करते हैं, माँ बहन की गालियां देते हैं, उसके ऊपर तशद्दुद करते हैं। और उसके बाद अब ये एफआईआर इनके खिलाफ रजिस्टर्ड हो गई है जिसकी तस्दीक एडवोकेट रामे साहब वो भी कर चुके हैं, वो बड़े अथेंटिक सोर्स हैं। इसके अलावा भी मजीद कुछ बातें सामने आई हैं लेकिन इस वीडियो में मैं ऐसी कोई डिस्कस करूंगा। और भी काफ़ी चौंका देने वाली खबरें वो मैं इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा। बट इस टाइम पे मैंने आपको यही इतला देनी थी कि इनके खिलाफ एफआईआर रजिस्टर्ड हो चुकी है जो उन्होंने 30 तारीख को मार कुटाई की थी। यूट्यूबर के वकील के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाने की बात कर रहे हैं जिसमें एसएचओ साहब को वकला का अब्दुल फतह चांडियो एडवोकेट हैं। अच्छा, नाम सुन लें, अब्दुल फतह चांडियो एडवोकेट हैं, एडवोकेट अब्दुल वहाब हैं, फिर उसके बाद एडवोकेट रियाज अली सोलंकी हैं और 40 से 50 वकला साथी ये और भी थे। मतलब कि 3 वकला तो ये हैं, इसके अलावा 40-50 इनके और साथी भी थे जिन्होंने थाने के ऊपर हमला किया और रजब भट्ट और उसके वकील के खिलाफ मुकदमा दर्ज करो। मैंने उनको समझाया कि कबले वकील इस वकूए का मुलजम नंबर 295 दफ़ा दिस एंड दिस एंड दिस के दर्ज हो चुका है जिसमें तमाम वकला तेश में आ गए और गालम गलोच करने लगे और मेरी सरकारी ड्यूटी में मुजाहमत और मुदाखलत करते हुए मुझ पर हमला कर दिया और लातों और मुक्कों से मारते पीटते रहे। कहा कि तुमने तो हमारे खिलाफ रजब भट्ट की एफआईआर क्यों दर्ज की। इस दौरान ड्यूटी अफसर अजीज़ुल्लाह, पीसी नोमान, पीसी उबैदुल्ला, दीगर स्टाफ ने मुझे बचाव किया और वकला ने मुझे जान से मारने की धमकियां देते हुए और नाराबाजी करते हुए थाने से गए, लिहाजा मैं अब इसकी रिपोर्ट करता हूं। फिर उसके बाद एक और जो एप्लीकेशन है वो ये, मेरा दावा एडवोकेट अब्दुल फतह चांडियो वल्द नामालूम, एडवोकेट अब्दुल वहाब और एडवोकेट रियाज अली सोलंकी दीगर 40-50 साथी वकला हजरात के साथ नामालूम सूरत शनाश पर मेरी सरकारी ड्यूटी में मुदाखलत और मुजाहमत, मुझे जान से मारने की धमकियां देने, मारपीट करने, गालिम गलोच करने का है। रिपोर्ट करता हूं कि इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। कार्रवाई पुलिस में ज़रा तस्दीक करता हूँ कि दफ़ा अंदेश पढ़ कर सुनाई गई जिन्होंने दुरुस्त तस्लीम करते हुए मुय्यद नंबर का होना या ना होना, लिहाजा मुलजमान एडवोकेट रियाज अली सोलंकी ये हो गए नामालूम सूरज जनाज रजिस्टर्ड कर दिया गया। लें जी, ये मैंने आपको पढ़ के सुना भी दी कुछ चीज़ें। तो बात यह कि इनके ऊपर एफआईआर हो चुकी है। नहायत ही शर्मनाक वाक़या कि नए साल के स्टार्ट में ही कुछ वकला पे डबल एफआईआरें कर दी जाती हैं।
میں اس کو اس لیے کہوں گا کہ ہمارے جو وکلا ہیں ہم ان کی بڑی رسپیکٹ کرتے ہیں. وکیل جب بھی ہمیں کوئی مسئلہ ہوا ہم سیدھا گئے وکیل کے پاس, وکیل صاحب ہمارا یہ مسئلہ حل کریں. وکیل نے ہی ہمیں انصاف دلایا جج سے, اور آج چند وکلا کی وجہ سے تمام جو وکلا کا جو کالا کوٹ ہے وہ بدنام ہو رہا ہے. یہ جو چند وکلا ہیں انہوں نے تشدد بھی کیا, ہاتھ اٹھایا. میں وکیل سے یہ ایکسپیکٹ نہیں کر سکتا تھا کہ ایک وکیل ہاتھ اٹھائے گا, ایک وکیل تشدد کرے گا عدالت کے ہاتھے میں, پرسنل انا میں, پرسنل گلش میں, اور اب وہ اس کو رنگ کیا دے رہے, مذہبی رنگ دے رہا ہے. اگر مذہب کا معاملہ ہوتا تو جب رجب بٹ پہلی دفعہ آیا تھا آپ اس ٹائم پہ اس کو اجرک نہ پہناتے. آپ نے ویڈیو پہ ویڈیو ڈالی رجب بٹ کے خلاف, اس نے ایک ویڈیو بنائی, آپ کو مرچیں لگ گئی. کیوں؟ کیونکہ آپ وکیل ہو. کیا آپ قانون, کیا آپ آئین سے استثناء ہیں؟ کیا ایک وکیل گناہ کرے گا اس کو پکڑا نہیں جا سکتا؟ کیا ایک وکیل مار پیٹ کرے گا, ایک وکیل ہاتھ اٹھائے گا, دنگا فساد کرے گا تو کیا اس کے خلاف ایف آئی آر بھی نہیں کر سکتے؟ کیا ایک وکیل پولیس اسٹیشن میں جا کے ایس ایچ او کے ساتھ مار پیٹ کرے گا؟ اس کے بعد یہ کہہ رہے ہیں جی رجب بٹ نے ہم پہ حملہ کیا. آپ اپنی حرکتیں دیکھو, تھانے کے اندر جو ریکارڈ ہے رجب بٹ کے خلاف جو ویڈیو آپ نے بنائی ہے اس کو مارتے ہوئے وہ بھی ریکارڈڈ ہے. ایس ایچ او جو ہے اس کو جو آپ تھریٹ کر رہے ہیں وہ بھی ریکارڈڈ ہے. اور آفٹر دس یو آر ایکسپیکٹنگ کہ ہم بیوقوف ہیں. کیا ہم بیوقوف ہیں؟ کیا ہماری آنکھیں جھوٹ بول رہی ہیں؟ کیا جو ویڈیو بنی ہوئی ہے کیا وہ جھوٹ ہے؟ ہم اتنے بیوقوف نہیں ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہیں سے کوئی بھی بندہ اٹھے گا قانون کو اپنے ہاتھ میں لے گا. دیر آر سرٹن رولز یو ہیو ٹو فالو. اف یو آر لائر وی آر ناٹ ریسپانسبل. ہمارے آئین سے, ہمارے قانون سے کوئی بندہ بھی بالا تر نہیں ہے. اور آپ نے اسلامک کارڈ کھیلا, اسلام کا نام یوز کیا, یہ ساری چیزیں ہم نہیں برداشت کریں گے. اگر آپ کو کوئی مسئلہ ہے پلیز اسلام کا نام یوز مت کرو یار. کوئی اور فتویٰ ڈال دو رجب بٹ پہ, کوئی اور معاملات اس پہ ڈال دو, کوئی اور کیس اس پہ ڈال دو, لیکن اسلام کا نام استعمال مت کرو. پوری دنیا اس ٹائم پہ, پوری دنیا کے مسلمان اس چیز کو دیکھ رہے ہیں کہ کیسے ایک بندے کے خلاف اسلامک ٹچ دے کے آپ نے ایف آئی آر اے کرائیں, اس کو گندا کیا. سب سے پہلے انسان کو چاہیے اپنے گریبان میں جان کے, جب آپ نے اس کو مارا پیٹا اس کے بعد کیا کہہ رہے ہو کہ اس نے ہم پہ تشدد کیا؟ بیوقوف کس کو بنا رہے ہو؟ اگلے نے بندے نے تو قرآن اٹھا کے ولاگ بنا دیا. اگر تم سچے ہو تو قرآن اٹھاؤ اور آ کے سچ بولو میڈیا کے سامنے. میں یہ کہوں گا کہ یہ بدماشی کلچر ختم ہونا چاہیے, ہر بندے کو انصاف ملنا چاہیے. اور وکیل کون ہوتا ہے کہ عدالت کے ہاتھے میں ہاتھ اٹھانے والا؟ وکیل کا کیا کام بنتا ہے؟ اگر کوئی مسئلہ تھا کورٹ میں جاتا. جج کس لیے, عدالتیں کس لیے, قانون کس لیے؟ اور اس سے زیادہ پولیس اسٹیشن میں جا کے آپ بدماشی کرو گے, دروازے بند کر دو, اس کو بند کر دو, اس کو بند کر دو, یہاں سے دفع ہو جاؤ. اس قسم کی لینگویج یوز کر رہے ہیں سو کالڈ یہ جو پڑھے لکھے چند لوگ ہیں. میں ان کو چند لوگ بولوں گا, میں ان کو وکلا اس لیے نہیں بولوں گا کیونکہ یہ وکلا کی تذلیل ہے. ایک وکیل ایماندار ہوتا ہے, ایک وکیل لوگوں کو انصاف دلاتا ہے, ایک وکیل سچا ہوتا ہے, ایک وکیل جو کالے کوڈ کی حفاظت کرتا ہے. یہ اس چیز کو میں نہیں بولوں گا کہ اگر کوئی وکیل کوئی گناہ کرتا ہے تو کیا اس کو سزا نہیں ملے گی. وکیل اگر کوئی مرڈر کر دے تو کیا جا کے باہر سے پوچھا جائے گا جی اس نے مرڈر کر دیا ہم جا کے ایف آئی آر رجسٹرڈ کروائیں کہ نہ کروائیں؟ واہ, یہ کوئی کرنے والی بات ہے؟ قانون اور آئین سے بالا تر ہیں, پھر تو ہم چھوڑ دیتے ہیں, پھر تو ساری چیزیں ان کے اختیار میں. اس مائک کو میں چھوڑ دیتا ہوں, اس مائک کو میں رکھ لیتا ہوں. جب یہ مائک میرے کسی کام کا نہیں ہے تو پھر اسی طرح آپ نے یہ کیا طریقہ ہے کہ بار بنتی ہے لوگ وکلا کی حفاظت کے لیے, لوگوں کی حفاظت کے لیے. جب وکلا نے ایک مس کنڈکٹ کیا تو کراچی بار کو سامنے آنا چاہیے اور آ کے سب سے پہلے ان کے لائسنس کینسل کرے اور یہ بات بولے کہ کسی وکیل کی جرت نہیں ہے کہ وہ عدالت کے احاطے کے اندر کسی کے اوپر ہاتھ اٹھائے. وکلا کا کام ہے سیفٹی دینا, وکلا کا کام ہے سیفٹی پرووائڈ کرنا. ایک وکیل, آج بڑے بڑے ایسے وکیل ہیں ان کے سوشل میڈیا کے اوپر تو اکاؤنٹس ہی نہیں ہے. وکیل کا کیا کام ہے کہ سوشل میڈیا پہ ویڈیو بنائے, پھر ویوز حاصل کرے اور اس کے بعد بولے کہ میں نے اسلام کی خاطر سب کچھ کیا تھا. یہ کچھ باتیں تھی جی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی, باقی فیصلہ آپ لوگوں نے کرنا ہے. کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا. صبح جب ویڈیو دیکھیں, اچھا اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ آپ لوگوں نے شیئر کرنا ہے. پھر کامنٹ سیکشن میں میرا واٹس ایپ چینل ہے اور مجھے اب فیل ہو رہا ہے کہ مجھے اپنے واٹس ایپ چینل پہ پہلے کام کر لینا چاہیے تھا, کیونکہ وہ جو یونٹی اور وہ جو لوگوں کا جو ٹرسٹ ہے, کچھ چیزیں وہ آپ کو لینی پڑتی ہیں. یونٹی جب تک نہیں کرو گے, اپنے آپ کو مضبوط نہیں کرو گے, اسی طرح خوار ہوگے, کل کو کوئی اٹھ کے ہمیں مار جائے, ہمیں کیا پتہ ہم کیا کر لیں گے. خیر کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا. اللہ وہ وقت نہ لے کے آئے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.